अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, मौलाना मंजूर मैंगल साहब की एक वीडियो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। उस वीडियो में मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में मौलाना मंजूर साहब ने बहुत कुछ कहा है और वो अल्फाज भी इस्तेमाल किए हैं जो शायद नाज़ेबा हों, उनको पसंद ना हो, लेकिन अब वो उलमा से उलमा की बात है, उलमा ही बेहतर है बोल सकते हैं, हमें तो उसकी इजाज़त नहीं है। लेकिन जो भी बोला है उसको सुनिए आप, फिर उसके बाद जो है कमेंट्स में बताइए कि जो है मौलाना तारिक जमील साहब को क्या ऐसा कहना चाहिए था या मौलाना मंजूर मैंगल साहब ने कुछ गलत कहा, ये आप ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में बताइए मुझे। और अब वीडियो देखिए। तबलीग का मजाक उड़ाया है। याद रख लो इस बात को, तबलीगी जमात किसी की बाप की नहीं है, मौली मंजूर की। कौन होता है कोई तबलीगी जमात? तबलीगी जमात जहाँ जहाँ भी जाओ, जहाँ कौन सा इलाका आपके पाकिस्तान में जहाँ मौली मंजूर के शागिर्द नहीं? ये हज़ारों की तादाद में नहीं, लाखों की दुनिया में जहाँ भी आप जाएं, तबलीगी जमात मुहाजिर बन करके आती है। वो शिया की मस्जिद में नहीं जा सकती, वो बरेलवी की मस्जिद में नहीं जा सकती, गैर मुक़ल्लिद उसको नहीं छोड़ेगा। उसको इस्तकबाल करने वाले जो वो मदारिस के पढ़े हुए उलमा, खतीब, इमाम, मुअज्जिन, खादिम, वो किसी मदरसे का पढ़ा, वरना तबलीगी जमात जा करके दिखा तो दे मुझे। तबलीगी जमात मेरी है, हमने तबलीगी जमात का दिफा किया। और ये जिस मौलवी साहब का, इस मौलवी साहब को याद होगा, आपको मैंने अप्रैल में ही इसको यहाँ बुलाया। लेकिन आपसे एक बात अर्ज़ करूँगा, मैं एक देहाती आदमी हूँ, अल्लाह के फजल करम से दीन की कोई मुखालफत करेगा, अल्लाह की कसम छोड़ेंगे नहीं हम उसको। आपको इस पर तो जोश आया, आपको इस पर क्यों जोश नहीं आया? मौलाना तारिक जमील हमारे सर के ताज थे, अब शायद नहीं रहे। याद रखो, हमारे सर, मैंने जितना इसको सपोर्ट किया, वो एक खतीब है, वो कोई मुस्तनद आलिम नहीं है, वो खतीब है सिर्फ। और गैर मुक़ल्लिदीन ने, दूसरे लोगों ने, आज पता करो उससे, उसकी जितनी मुखालफत की, ये छुपा रहा। और फ़िरक़ बातिला को इसकी तरफ से खुदा की कसम मैंने जवाब दिया, मैंने जवाब। तबलीगी जमात मौलाना तारिक जमील की नहीं है, मौलाना खुर्शीद की भी नहीं है, नज़रुर रहमान की भी नहीं है, ये उलमा देवबंद की जमात है। ये मेरे अकाबिरीन ने इसकी बुनियाद रखी है, ये हमारी जमात। तबलीगी जमात मेरी, तहरीक ख़त्म नबूवत वाले मेरे, जमीयत उलमा इस्लाम मेरे। ये पीर भी, वहाँ सैकड़ों पीर बैठे हुए थे उस जहाँ मैंने बयान कर दिया, क्योंकि लाखों का मजमा था। और पीरों को भी ललकारा कि ऐसा पीर हमें नहीं चाहिए, ऐसा पीर नहीं चाहिए जो सिर्फ तस्बीह हाथ में लेकर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मौलवी से उस दिन अल्लाह नाराज़ हो गया कि लोगों के दिमागों में, पीरों ने और इस किस्म के मौलवियों ने बिठाया कि मौलवी का काम सियासत नहीं है, मौलवी हुकूमत न करे। 800 साल तक मुझे बताओ कि मक्का और मदीने नहीं, दुनिया का उस वक़्त जो दुनिया का सदर था, खलीफतुल्लाह, जो अल्लाह का खलीफा, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह था। अबू बकर खलीफतुल्लाह नहीं था, वो मौलवी नहीं था, वो हाफिज़ कुरान नहीं था, वो कारी नहीं था, उमर नहीं था, उस्मान नहीं था, अली नहीं था। किसने तुम्हें बताया कि मौलवी हुकूमत न करे? मौलवी से उस दिन अल्लाह नाराज़ हो गया, फिर जूतों के लिए तैयार हो जाए कि हुकूमत अंग्रेज़ लोग करे, अंग्रेज़ के पिट्ठू। ये सबक ये काफिरों का है, ये मुसलमानों का नहीं। गैर, मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था, मौलाना से हमारा इख्तिलाफ रहा है, मौलाना हमारे कीमती साथी था, लेकिन थोड़ा सा ऐलान कर दे कि जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में मैंने फिर भी हाथ हल्का रखा। मौलाना के खिलाफ किताबें लिखी गई, अल-कौलुल जलील फी कुफ्र तारिक जमील, सुन ले, अल-कौलुल जलील। मैंने उस पर दस्तखत नहीं किया, मैंने खुद मौलाना को कहा तौबा कर ले, शायद अल्लाह तौबा की तौफीक। मजाक, हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं। कलिमतुल हादी इला सवाई सबील किताबें लिखी गई मौलाना के खिलाफ। आपको मालूम होगा, आप में से, मुसलमानों में से किसी ने यह क्यों नहीं कहा, जब उन्होंने पूरी उम्मत मुस्लिमा के खिलाफ कहा, यूसुफ अलैहिस्सलाम का मुंह काला करके गधे पर बिठाया गया था। खुदा की कसम, सिवाय यहूदियों की रिवायत के इसका नाम ही नहीं है। आज माफी क्यों नहीं मांगता? आज माफी मांगे, मैं पूरी दुनिया के सामने उसके पांव पे जाकर के पड़ूंगा। वरना बरेलवी से पता कर ले, जमायत इस्लामी से पता करे, अहले हदीस से पता करे, देवबंदियों से पता करे, तबलीगी अकाबिरीन से मालूम कर ले, किस मुसलमान ने लिखा। यहूदियों की एक रिवायत थी, मैंने हजरत को यहाँ भी लिख करके दिया,
یا اس میں کئی دفعہ اس کو سمجھایا کہ اللہ کے لیے کچی کچی باتیں نہ کرو، قرآن بھی دیکھا کرو اور حدیث دیکھا کرو۔ اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کچی باتیں بیان کرنا۔ مولانا ہمارے سر کے تاج تھے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، معافی مانگے یوسف علیہ السلام سے، معافی مانگے، اور نہیں تو پھر آپ مجھ سے گلہ نہ کر لیں، میں اپنے رب کو راضی کر سکتا ہوں، آپ کو ناراض کر سکتا ہوں۔ یہ نیٹ پر موجود ہے، یہ لاکھوں انسان، پھر بھی سعودیہ کے علماء نے کافر قرار دیا، میں نے کافر نہیں کہا۔ آپ سعودیہ کے علماء کے بالکل موجود ہیں، انہوں نے کافر تک بھی قرار دیا کہ یوسف علیہ السلام کی توہین کیوں کی اس طرح۔ اس لیے خطیبوں کا مسئلہ الگ ہوتا ہے، میں نے مولانا کا نام لیا بھی نہیں ہے۔ اب خواہ بعض لوگ کھینچ کر کے تبلیغی جماعت کا وارث میں ہوں، میرے شاگرد ہزاروں تبلیغ میں، علماء وہ بھی کچے لوگ نہیں ہیں، علماء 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 علماء۔ یہ جن تم خطیبوں کی بات کرتے ہو، ہم ایک عالم اگر کسی جگہ بھیجتے ہیں اس پوری دنیا میں انقلاب لاتا ہو۔ میں علماء پڑھاتا ہوں، 100 طلبہ میرے شاگرد نہیں ہے، 200 بھی نہیں ہے۔ گزارش یہ تھی، ہم نے مولانا کی مخالفت نہیں کی ہے۔ اچھا آپ لوگ ناراض بھی نہ ہو جاؤ، بعض مولوی اس قسم کے ہیں ہمارے، سبحان اللہ الیاذ باللہ، میں آپ کو نام بتا دوں گا، مجھ سے ملیں، ان سے صرف یہ تقریر کرا دو جیسے کہ یہ آپ کے سامنے میں کہہ رہا ہوں، قادیانی مرتد ہے، بے ایمان ہے، اس پہ خدا کی لعنت ہے، تم ایسی تقریر کرا دو کہ قادیانی پہ لعنت، مجھ سے انعام لے لو۔ ناراض نہیں ہونا، نام میں دے دوں گا، آپ صرف یہ بیان کرا دیں ان سے۔ اس اب یہ سوشل میڈیا پر منظور مینگل صاحب بد اخلاقی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، تو اللہ کا شکر ہے میرے دل میں رد عمل میں ایک رتی چھوڑ، ایک حبۃ و خردل کا 1000واں حصہ بھی میرے دل میں کوئی رد عمل، بلکہ ان کی عزت ہے کہ اہل علم ہیں۔ واللہ میں آپ کو قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں۔ پھر انہوں نے وہ یوسف علیہ السلام والی بات کو عنوان بنا کر جو میری کلاس لی کہ اس نے گستاخی کی ہے اور یہ علل اعلان ہمارے پاس آ کے توبہ کرے، سہون کوئی نکل جاتی ہے بات، اس کو گستاخی نہیں کہتے۔ اصل میں نے روایت تو صحیح بیان کی جو قرطبی میں بھی ہے، رازی میں بھی ہے، کہ آپ کو گدھے پہ سوار کرایا گیا اور شہر میں پھرایا گیا اور کہا گیا ھذا جزاء من خان سیدہ۔ آپ پڑھ لیں سارے اس میں، ٹھیک ہے، تفسیری روایات اس درجے کی نہیں ہوتی، لیکن اگر رازی قبول کر رہے ہیں، قرطبی قبول کر رہے ہیں، تو میں کیڑی شے نہیں۔ تو اس میں نے سہون یاد نہیں رہا، میں نے کہہ دیا، چہرے کو سیاہ کیا گیا۔ تو اب اس کی ظنوا بالمؤمنین خیرا کتنی بڑی حدیث ہے، اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم۔ مولی عدنان صاحب نے اس کا بڑا خوبصورت ترجمہ کیا کہ میرے ذہن میں یہ نہیں تھا، یہ میں اپنے چھوٹوں سے بھی سیکھتا ہوں، بڑوں سے بھی سیکھتا ہوں۔ تو انہوں نے ترجمہ کیا کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ بدگمانی سے بچو، کہ بعد الظن، کچھ بدگمانیاں نہیں، بلکہ یہاں یوں لگتا ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ تھوڑی سی بدگمانی بھی بڑا گناہ ہے۔ میں کہا سبحان اللہ، بیٹا کیا خوبصورت ترجمہ کیا آپ نے، تھوڑی سی بدگمانی بھی وہ تمہارے دل کو کھٹا کر دیتی ہے۔ اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب ہے، میں نے خود نہیں پڑھا، مفتی احمد علی صاحب شاید ان کی نظروں سے گزرا ہو، کہ کسی میں 100 باتیں کفر کی ہوں اور ایک ایسی ہو جس کی میں تعویل کر کے اس کے اسلام کو بچایا جا سکتا ہے، تو اس ایک کی تعویل کو قبول کر کے 99 چیزوں پر پانی پھیر دو۔ مفہوم یہ ہے۔ تو جس ہستی کے فتویٰ کو کہ ہم پیروی کرتے ہیں، وہ یہ فرما رہے ہیں۔ غلطی سے نکل گیا ایک جملہ تو کافر ہو گیا ہے، توبہ کرے، نکاح ٹوٹ گیا ہے، کیا عجیب بات ہے۔ جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ کے منہ سے گستاخی کہتے ہیں عمدن کوئی بات کی جائے، قصدن، سہون جو بات ہوتی ہے
آپ نے وہ مشہور حدیث نہیں سنی کہ اللہ بندے کی توبہ پر ایسے خوش ہوتا ہے جیسے کسی کی صحرا میں اونٹنی گم ہو جائے اور وہ موت کے لیے زمین پر پڑ جائے اور تھوڑی دیر کے بعد آہٹ پہ اٹھے تو اونٹنی کھڑی ہو تو وہ اپنی خوشی میں ایسا مست ہو کہ واہ واہ مولا میں تیرا رب اور تو میرا بندہ. سنی حدیث پڑھی بھی ہوگی. یہ اس سے بڑا کلمہ کفر کیا ہوگا؟ لیکن وہ اپنے اس جنون میں اس نے کہا ہے. اللہ کے نبی مزہ لے رہے ہیں اس بات کا. میں یہ سارے دورے والے بچے بیٹھے ہیں کل تک چند دنوں میں جانے والے ہیں. بیٹا میں ان چیزوں سے تمہیں نکالنا چاہتا ہوں. یا خیر کا بول بولو یا چپ. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او اس پہ بیٹا عمل کرو.